अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मलिक टीवी में खुश आमदीद कहते हैं। आइए चलते हैं आज की हकीकी कहानी की तरफ। जिसके लिए मैंने अपने शोहर को छोड़ा वो तो डरपोक निकला। मैं वो बदकिस्मत हूँ कि जो चाहा न पा सकी। शादी के बाद कभी कोई खुशी न मिली, बच्चों की खातिर दुख उठाए, मगर ससुराल वालों ने मुझको मिट्टी का बर्तन समझ लिया था। इस समर की बरसों से आदी हो गई थी। ये झगड़ा करके मेकू को धकेल जाते तो 4 दिन बाद शुआरा कर मना ले जाते। ससुराल वाले अच्छे लोग न थे। चंद दिन ही सुकून के गुजरे, फिर वही जूतियों में दाल बटने लगी। इस सूरत हाल को सहते सहते दिल मदहम पड़ने लगा। शोरगुल से मेरे बच्चे अलग सहमे रहते थे। सास तो जो करती सो करती। इस बार ससुर साहब ने जो जूता खींच मारा, मैं ये सदमा बर्दाश्त न कर सकी और दीवार से जा लगी। इनसे ये उम्मीद मुझको हरगिज न थी। वो मेरे बुजुर्ग थे, उनसे मुझे हमेशा मेहरबान और शफीक होने की तवक्को रहती थी। वो औरतों की बातों में नहीं आते थे, मगर इस बार वो भी औरतों की बातों में आ गए। मेरा ये मान टूट गया कि इस घर में कोई मेरा हमदर्द और गमगुसार भी है। कि रंज कम न था कि इसके बाद जो आफत टूटी, इसने सैलाब बनकर मुझको घर से बाहर ही फेंक दिया। बात तो मामूली थी, रिश्तेदार मिलने सभी के आते हैं। एक रोज मेरी खालाजाद बहन शकीला अपने देवर काजिम के हमरा मिलने आ गई। खाने का वक्त था, इनकी खातिरदारी करना पड़ ही गई। इस रोज मेरे सास ससुर बेटी के घर गए हुए थे। शौहर भी काम पर जा चुके थे। शकीला और उनका देवर काजिम दोपहर का खाना खाने के बाद जाने ही वाले थे कि सास ससुर आ गए। खाला जी ने मुझको मशकूक नजरों से देखा और कमरे में जाकर शौहर से कुछ बातें करने लगी। मैंने ध्यान न दिया। मगरिब को मेरे मियाँ आ गए। खाला जी ने नया कसीना शुरू कर दिया। आखिर इन मेहमानों की इतनी खातिर तवाज़ो करने की क्या ज़रूरत थी? जो था वही खिला देती। मेरी बहन के साथ इसका देवर भी था। खाला जी अगर देवर के सामने अच्छा ना खाना रखती तो बहन की ससुराल में सुक्की हो जानी थी। तभी अच्छा खाना बनाया था। वो बोली, मैं सब समझती हूँ, बहन के देवर से माजी में कुछ ताल्लुक रहा होगा जो यूं दिन भर इनकी खातिरदारी में लगी रही। इतना बड़ा बहतान उन्होंने मुझ पर थोपा तो आंखों से आंसू निकल आए। सदमे से जबान गुंग हो गई। तब मेरे मियाँ ने कहा, बोलती क्यों नहीं, खामोश क्यों हो गई है? क्या बोलूं, बात ही ऐसी कही है खाला जी ने, क्या बोलने की गुंजाइश ही बाकी न रह गई। खाला जी झगड़ा बढ़ाना चाहती थी। बोली, दाल में कुछ काला है। अब ये कुछ बोले भी कैसे? ये संगीन इल्जाम सुनकर रोने लगी। जिसने शादी से कबल कभी खिड़की से बाहर न झांका, मेरा कलेजा शक होने लगा। मगर वहां मेरे रंजो गम की किसको परवाह थी। अयान ने मुझको पसंद किया और माँ से जिद पर अड़े रहे कि शबाना से शादी करनी है। सास ने बेटी की पसंद से शादी तो कर दी, मगर अब मेरे घर में बसने रहने का गम था। सो मुझको बिलाखिर घर बदर करने का मौका हाथ आ ही गया। इस बोतान की पादाश में मैं मेके तो आई, दिल ना तमाम सोखता था। अयान ने भी मुझसे बेरुखी बरती थी, बातचीत बंद कर दी थी। शौहर की इस बेअतनाई पर दिल बागी हो गया। जी चाह कोई मिल जाए तो फौरन आशनाई कर लूं कि उन्होंने नाहक बोहतान लगाया है, इसको सच कर दिखाऊं। गम और गुस्से के बादल ज़हन पर छा गए थे। जिस कदर सोचती रूह की सुलगन बढ़ती ही जाती। काफ़ी दिन इस दुख में गुजर गए। कभी जहरीली सोचें मुझ पर शहद की मक्खियों की तरह हमला कर देती और कभी दिल में बगावत बिच्छू के डंक की तरह सर उठाने लगती। तब शिद्दत से किसी ऐसे की जरूरत महसूस होती जिसे अपने दिल का गम कह सकूं। एक दिन काजिम हमारे घर आया। बैठक में अम्मी ने इसको बिठाया, बताया कि तुम अपनी भाभी के साथ मेरी बेटी के घर गए, तुम्हारी वजह से ससुराल वालों ने इसको घर से निकाल दिया है। काजिम को ये बात सुनकर सदमा हुआ। अम्मी से कहा कि मुझे शबाना से बात करनी है। मैं इसके सामने गई तो माफ़ी मांगने लगा। कहा कि शकीला भाभी को भाईजान मसरूफियत के सबब तुम्हारे घर नहीं ला रहे थे, तभी मैं इनके साथ आ गया था। मुझे इल्म न था कि आपके ससुराल वाले बदगुमान किस्म के लोग हैं, वरना मैं कभी ना आता। खैर जो हुआ सो हुआ। मैंने तो आपको खालाजाद बहन का देवर जानकर घर में बिठा लिया। पहली बार आए थे, खातिरदारी की थी। क्या मालूम था कि ऐसी तोहमत लगाएंगे। इस मुलाकात के बाद जाने हम दोनों के दिलों में वो कौन सा जज्बा पैदा हुआ
کہ میں اسی کے خیال میں رہنے لگی۔ حالانکہ خدا گواہ ہے کہ اس دن سے قبل میرے اور اس کے دل میں ایک دوسرے کے لیے کوئی خیال نہ تھا۔ کاظم واقعی ایک حقیقی عظیم انسان تھا۔ اس نے مجھ کو تسلی دی، حوصلہ دیا۔ اس کی ہر بات مرہم جیسی تھی جو میرے جلتے دل کے زخموں کو ٹھنڈک دیتی تھی۔ اس کی غم گساری نے میری ٹوٹی بکھری ہستی کو پھر سے جوڑ دیا۔ میں شکیلہ کے گھر جانے لگی اور وہاں کاظم سے ملنے لگی۔ مجھ کو بس اسی طرح چین آتا تھا۔ ایک دن میں نے کاظم سے پوچھ ہی لیا، اگر میرا شوہر لینے نہ آیا اور انہوں نے مجھ کو طلاق دے دی تو کیا تم مجھ سے شادی کر لو گے؟ اس نے وعدہ کیا کہ ہاں، میں تم سے شادی کر لوں گا۔ نہ صرف تم کو زندگی کی سب سے زیادہ خوشیاں دوں گا بلکہ تمہارے بچوں کو بھی باپ کے پیار کی کمی محسوس نہ ہونے دوں گا۔ زندگی مجھے پہلے ایک بار کوئی سچا پیار کرنے والا ملا تھا۔ میں اب لوٹ کر اس جہنم میں نہ جانا چاہتی تھی۔ مجھ کو اب کسی کی پرواہ نہیں رہی تھی۔ ڈر تھا کہ شوہر کسی دن منانے نہ آ جائے۔ دعا کرتی خدا کرے بس یہ جھگڑا آخری ہو اور وہ مجھ کو لینے نہ آئے۔ حسب امید 6 ماہ بعد جب میرے والدین نے رابطہ نہ کیا تو یعنی ایک روز اچانک لینے آ گئے۔ خوشامد اور چاپلوسی کرنے لگا۔ سخت غصہ آیا کہ اس وقت تم کیوں چپ چاپ تماشا دیکھتے رہے جب ماں مجھ پر بہتان لگا رہی تھی۔ میں نے غصے میں کھری کھری سنا دی، حالانکہ پہلے میں نے اپنے شوہر کے سامنے اس طرح کی زبان نہ کھولی تھی۔ اس روز میرے اتنا کچھ کہنے کا بھی عیان نے برا نہ منایا۔ قسمیں کھانے لگا کہ اب ایسا نہ ہوگا۔ اگر کسی نے تم سے زیادتی کی تو میں تمہارے واسطے ان سے لڑ پڑوں گا۔ داماد کی ان باتوں نے میرے والدین کا دل موہ لیا۔ وہ مجھ گھر لوٹ جانے پر مجبور کرنے لگے۔ ماں کے رونے اور باپ کے منت کرنے سے عیان کے ساتھ جانا ہی پڑا۔ جاتے ہوئے کاظم کو اطلاع بھی نہ کر سکی اور یہ نیا باپ جو میری زندگی میں اچانک کھلا وہ ادھورا رہ گیا۔ 4 دن کا سکون، پھر سے وہی معاملہ شروع ہو گیا۔ ساس کا وہی رویہ جو روز اول سے تھا۔ اس بار جال بھن کر میں نے بھی 2 کی 4 سنا دیں۔ ان کو صدمے سے سکتہ ہو گیا۔ نان سر پیٹنے لگی کہ ہائے تم کو یہ زبان کس نے دی؟ پہلے تو ایسی نہ تھی۔ کیا بتاتی کہ مجھ سے کو کاظم کے پر امید وعدوں نے باحوصلہ بنایا۔ ساس پنکارنے لگیں، آج یہ میرے سامنے بولنے لگی ہے، کل جوتیاں اٹھا کر سر پر مارے گی۔ عیان ابھی 3 لفظ کہو اور اس کو چلتا کرو۔ میں نے بھی کہہ دیا آپ دیں طلاق۔ میں 2 بچوں کی ماں تھی۔ میری طلاق کا سن کر کاظم اس قدر گھبرایا کہ گھر سے غائب ہو گیا۔ اسی گھر والے بھی پریشان تھے۔ سبھی نے کافی دن انتظار کیا، اس کا سراغ نہ ملا۔ تبھی ایک روز میں اس کے دوست ثاقب کے پاس چلی گئی جو ہمارے رازدار سے واقف تھے۔ جب میں ثاقب کے گھر گئی تو وہ اکیلا تھا۔ اس نے میری آؤ بھگت کی، مجھے راضی کیا کہ اس کے ساتھ لاہور چلوں۔ یہاں کاظم میرا انتظار کر رہا ہے۔ وہ یہاں تم سے کبھی شادی نہیں کرے گا کیوں وہ اپنے رشتہ داروں سے ڈر گیا ہے۔ میں ثاقب کی باتوں میں آ گئی اور اس کی ہمراہ لاہور آ گئی۔ دونوں بچوں کو والدین کے گھر چھوڑا۔ سوچے شاید ہم کو رقم کی ضرورت پڑے، زیور بھی ساتھ لے لیے۔ لاہور پہنچ کر ثاقب نے مجھ کو ہوٹل میں ٹھہرایا۔ وہ 2 دن تک شام صبح یہ کہتا رہا کہ کاظم آ جائے گا، مگر وہ نہیں آیا۔ تیسرے روز وہ بولا میں نے تو کافی ڈھارس دی ہے لیکن وہ انتہائی ڈرپوک ہے۔ تم چاہو 2-4 دن اور انتظار کر لو، مجھے ضروری کام ہے، 2 دن بعد آ سکوں گا۔ میں نے پوچھا وہ ہے کیسا؟ بتایا کہ برے حال میں ہے، جو رقم لایا تھا وہ تمام ہو گئی ہے۔ تب بھی میں نے روپے اور زیورات اس کے حوالے کی کہ یہ کاظم کو دے دو تاکہ اس کو سہولت ہو اور وہ آ جائے۔ ثاقب تو چلا گیا۔ خدا جانے ہوٹل کے مینیجر کو کیا کہہ کر گیا تھا کہ وہ صبح و شام کھانا بھجواتا رہا۔ ہوٹل کا مینیجر شریف آدمی تھا۔ تیسرے روز خود آیا اور مجھ سے احوال پوچھا۔ اب میں گھبرا چکی تھی۔ اس کو مختصر بیتا سنا کر کہا کہ اگر آپ واپس جانا چاہتی ہو مگر روپے وغیرہ ثاقب کے حوالے کر چکی ہوں کیونکہ ہوٹل میں رقم اور زیورات رکھنے کا خطرہ تھا۔ وہ شریف آدمی کہنے لگا نادان بہن، تمہاری عزت سے زیادہ کوئی شے نہ تھی اور تم ہوٹل کے کمرے میں اکیلی رہ پڑی۔ اس نے مجھ کو ٹکٹ کی رقم اور سفر کا خرچ دیا۔ میرے پاس تو پھوٹی کوڑی نہ تھی۔ سچ شکر اس شخص کے دل میں رحم تھا، ورنہ شاید میں لٹ جاتی۔ 5 دن بعد گھر آئی۔ والدین پریشان اور بچے رو رو کر ہلکان تھے۔ مجھ سے خوب لپٹ کر روئے۔ میرے لوٹ آنے سے ان کی عزت بچ گئی تھی۔ اسی وجہ سے والدین صبر کا گھونٹ پی کر رہ گئے۔ میری اتری صورت نے ساری کہانی کہہ دی تھی کہ
ठोकर खाकर वापस आ गई हूँ। काजिम अपने दोस्त के तवासुत से बैरून मुल्क चला गया और मैं इसका इंतज़ार करती रह गई। यकीन नहीं आता कि कोई इंसान इतना बुज़दिल भी हो सकता है। वादा वफा न कर सका, मलाल है। काश काजिम ने वादा न किया होता तो शायद मैं आज ससुराल में होती। जैसा भी था, मेरे बच्चों का बाप का घर तो था।